हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है। कोई कदम उठाएं तो सही, कोई बात करें तो सही। और यार पानी जितना मर्जी भी मैला कुचैला हो जाए, आग बुझाने के काम तो आता है कि नहीं? तो असर तो चीज़ों में होता है। तो चिड़िया ने अपनी चोंच में, बाकी तो ना साथ चली, तो उसने अपनी चोंच में पानी के चंद कतरे भरे जितने आ सकते थे और ला के हज़रत इब्राहीम के लिए जो आग जलाई गई थी उसके करीब छोड़े। उधर से रब का हुक्म आ गया, आग मेरे इब्राहीम पे ठंडी हो जा। तो वो चिड़िया, वो आग ठंडी हो गई, खुदा के हुक्म से सलामती वाली हो गई। तो जाके बाकी चिड़ियों से कहने लगी, देखा ना तुम्हें कहती थी ना चलो। वो कतरा तो एक ही था पर हुक्म तो रब का ही आना था ना। तुम्हें कहा था ना चलो, अगर तुम मेरे साथ चलती तो हो सकता है सैलाब भी आ जाता और हज़रत इब्राहीम के सारे दुश्मनों को बहा के भी ले जाता। एक तो सबसे पहले अपनी अहमियत को समझें, आप महसूस करें कि हम मुसलमान हैं। मुसलमान जो होता है ना, उसके साथ खुदाई ताकत होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है। उसके साथ जो खुदाई ताकतें हैं वो काफिर मुशरिक के साथ नहीं। जब तक ये समझ ना लेता कि अल्लाह ताला की ताकतें, उसका फजल मेरे साथ है। देखें ओहद के मैदान में जब अबू सुफियान पुकारे, अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, वो पुकारे, उन्होंने कहा कि किधर हैं फलां बिन फलां, फलां बिन फलां किधर हैं, देखो तुम्हारे कितने लोग हमने शहीद कर दिए। तो हुजूर ने सहाबा से कहा, इसे कहो कि तुम तो किसी मौला को मानते नहीं और हम कोई लवारस तो नहीं, हमारा तो रब रसूल है। इनसे कहो हमारे जो चले गए वो शहीद हैं, जो बच गए वो गाजी हैं। तो पहले तो मुसलमान ये पहचाने, और जब पहचान ले अच्छे तरीके से कि मैं मोमिन हूँ। देखे ना, हमने सारी ज़िंदगी जट बन के, बट बन के, राई बन के गुजार दी। कुछ चाहिए ना कि ज़िंदगी की कुछ 4 साल मुसलमान बन के भी गुजारे। इकबाल कहने लगे, यूँ तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो। दिल कभी करता है कि इकबाल से पूछूं, आपने सबसे पहले सैयद का ही नाम ले दिया है। यूँ तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, और तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। तो सबसे पहली बात तो ये कि मुसलमान को समझना। दूसरी बात ये कि जब वो समझ लेना कि मैं एक मोमिन हूँ, जिस तरह बाप होने की हैसियत से कोई ज़िम्मेदारियाँ हैं, उस्ताद होने की हैसियत से कोई ज़िम्मेदारियाँ हैं, हमारी किसी जमात का मुक़्तदा होने की हैसियत से ज़िम्मा, इस तरह बैसियत मोमिन भी हमारी कुछ ड्यूटियाँ हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, वल असर, महबूब आपके ज़माने पाक की कसम हो, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान नुकसान में, खसारे में, सब इंसान नुकसान में, इल्लल्लज़ीना, सिवाय उन लोगों के, आमनु व आमिलुस्सालिहात, जो ईमान लाए और फिर नेक अमाल भी किए। निरा ईमान नहीं, आप जहाँ भी कुरान मजीद देखेंगे ना, अगरचे बचाएगा निरा ईमान ही बंदे को, लेकिन ये जो अमाले साले है ना, ये ईमान ही का समरा है, ये उसका नतीजा है, ये उसी की शाखें। बंदा मुसलमान हो तो उसके काम भी तो मुसलमानों वाले हो ना, मोमिन हो तो उसका रवैया भी मोमिनों वाला हो। ऐसा तो नहीं है ना कि आप ज़बरदस्ती मनवाएंगे और कोई काम ना करे वो मोमिनों वाला, लेकिन वो कहे कि मैं तुम्हें मनवा के छोड़ूंगा। फरमाया एक तो ईमान लाए, और मजबूत ईमान, तगड़ा ईमान, और फिर वो अमाले सालिहा करे, उसके किरदार से, गुफ्तार से, उठने से, बोलने से, बात करने से, लेन देन करने से, मामलात करने से, तिजारत करने से इस्लाम छलके, उसका लबो लहजा मुसलमान हो। इकबाल कहने लगे, खिरत ने कह भी दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह अगर मुसलमान नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। यानी उसके आमाल भी हो उसी तरह के, उसका रवैया भी हो मुसलमानों जैसा। हज़रत बायज़ीद बुस्तामी का ज़माना था, तो एक मुसलमान एक यहूदी का दोस्त था, इकट्ठे उठते बैठते थे, गपशप होती थी, आना जाना था। तो वो
مسلمان اس یہودی سے کہنے لگا تیرا میرا یارانہ بڑا پرانا ہے تو مسلمان کیوں نہیں ہو جاتا؟ تو اس کا دوست تھا، بے تکلف تھا، سجن تھا، وہ کہنے لگا یار میں نے دیکھے ہیں 2 اسلام، ایک اسلام وہ ہے جس پہ تو عمل کرتا ہے، اور ایک وہ ہے جس پہ حضرت باعزید بستامی عمل کرتے ہیں۔ تو میرے ساتھ ہر جگہ چلا جاتا ہے، جہاں تمہارے دین نے منع کیا وہاں بھی چلا جاتا ہے۔ تو ایک تو ہے تیرے والا اسلام، جس طرح کی بولی میری اسی طرح کی تیری، جس طرح کا آنا بہنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا میرا اسی طرح کا تیرا۔ تو اگر تم کہہ رہا ہے تیرے والا اسلام قبول کروں تو اس میں تو صرف ایک کلمے کا فرق ہے معاذ اللہ، باقی تو سب وہی ہے۔ اور ایک اسلام ہے حضرت بایزید کا، بولے تو سچ بولے، کھائیں تو طیب کھائیں، دعوت دیں تو خیر کی دیں، بات کریں تو بھلائی کی کریں۔ اگر اسلام وہ ہے جس پہ حضرت بایزید عمل کرتے ہیں تو پھر تو ان سے کہے مجھے دین کی دعوت دیں، ان والا اسلام میں قبول کرنے کو تیار ہوں۔ جب تک ہمارے مزاجوں میں ہم نہ زبردستی، جب آپ ناراض نہ ہونا، بعض دینی لوگ اسلام کو لبادے کا نام ہے، داڑھی رکھ لی پگڑی باندھ لی تو بس اسلام مکمل ہو گیا، جبر کریں گے، بعض دفعہ اس طرح کا لہجہ اختیار کریں گے کہ لوگ پریشان ہو جائیں۔ اور بھئی اسلام فقط ظاہری حلیے کا نام نہیں، آپ کو پتہ ہے عقیدہ اور نظریہ تو بات ہی ساری باطن کی ہے، آپ کے اندر دین کتنا ہے، آپ سچ کتنا بولتے ہیں، دیانتدار کتنے ہیں، حلال حرام کا فرق کتنا کرتے ہیں، اس سے آپ کے اسلام کا پتہ چلے گا۔ اس سے پتہ چلے گا کہ آپ کس قدر زیادہ مسلمان ہیں۔ صرف حلیے کا نام اسلام نہیں، میری بات کو یاد رکھیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایمان لاؤ، پھر ایمانداروں جیسے کام بھی کرو، اور پھر یہ نہیں کہ جس طرح کی ہوا ہو تم بھی ادھر کے ہو جاؤ۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، تمہارا ایمان بھی ہو، اعمال بھی ہوں، اور تمہیں حق بھی کہنا آتا ہو۔ ہمارے ہاں لوگوں کا حق کہنا آتا ہے پر غریبوں کے بیچ میں جی ہمیشہ سچ بولنا کدے نال؟ ماڑے بندے نال۔ میری گل کھری کرنا بھی، تو کھری گل ڈی ایس پی دے منہ تے کری جا کے، تیرا پتہ لگے یہ جڑی تو کھری گل کرنا ہے نا۔ دیکھو نا جی، آپ سارے لوگ مجھ سے پیار کرنے والے ہیں، میں جو مرضی کہوں آپ نے کہنا ہے ماشاءاللہ، محبت سے ہیں نا آپ۔ مزہ تو تب ہے کہ ایوان اقتدار میں آپ جائیں، وہاں آپ سچ بات کریں۔ بہت سارے لوگ سچ بولتے ہیں دوسروں کے بارے میں، حالانکہ سب سے زیادہ سچ اپنے بارے میں بولنا چاہیے۔ لوگوں کے عیب چھپانے کو حکم ہے، وہ دنیا بیان کرتی ہے، اور اپنے لیے استغفار کا معاملہ ہے، وہاں لوگ دعویٰ نیکی کر جاتے ہیں۔ حق بات کی جائے، حق۔ اور یہ بات یاد رکھ لیں، جب آپ حق کے دائی ہیں پھر آپ کہیں میں سکون تلاش کروں، رات کو آرام سے سوؤں، دن کو موج سے کھاؤں، یہ ہو نہیں سکتا۔ حق کا رستہ بہرحال اس میں سپیڈ بریکر بھی آتے ہیں، اس میں کانٹے بھی آتے ہیں، اس میں تکلیفیں بھی۔ حضرت جنید بغدادی نے ایک بندے کا جنازہ پڑھا تو لوگ کہنے لگے جی سارے ہی انہوں چنگا آندے رہے، بندہ ہی کمال تھا، کسی کو شکوہ ہی نہیں، سب ہی اچھا کہتے۔ حضرت جنید بغدادی فرمانے لگے اوہو غلطی ہو گئی، منافق کا جنازہ پڑھ لیے، یہ تو جس کے منہ پہ جاتا تھا اسی کا ہو جاتا تھا۔ آپ فرمانے لگے اگر سچی بات کرتا تو کچھ نہ کچھ مخالف بھی ہوتے۔